बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पीडीएम पिघलती चली जा रही है, घुलती चली जा रही है, खात्मे की तरफ नजर आ रही है। एक तरफ नून लीग की विकटें गिरती चली गईं, अवामी नेशनल पार्टी का बुरा हाल हुआ, एमक्यूएम अपनी जगह पर परेशान, उसके वोटर सपोर्टर्स इधर उधर हो गए। अब जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जब बड़ी जरूरत थी कि लोग उनका साथ दें, जो कम से कम उनके करीबी लोग हैं, ताकतवर लोग हैं, पुराने लोग हैं, नजरियाती लोग हैं, और हो ये रहा है कि एक ऐसा जबरदस्त जियाला जो पार्लियामेंटेरियन है, सेनेटर है, उसने इस्तीफा दे दिया है। मुस्तफा नवाज खोखर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बड़ी मुतहरिक, बड़ी ताकतवर आवाज, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और वो वजह क्या बता रहे हैं वो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन पीपल्स पार्टी के लिए लम्हे फिक्रिया है। कहीं हमें एतजाज एहसन साहब नजर आते हैं। अब आप देखिए, चाहे फरतुल्लाह बाबर हों, अब लगता है शायद अगली बारी उनकी होगी। तो पीपल्स पार्टी के पास अब बचा क्या है? यानी जिस बारे में पीपल्स पार्टी कहती थी, बनी थी, नजरियाती या जो भी आप उसको कहें, वो तो अब खत्म हो गई। वो तो अब ये हम कहेंगे कि जी जरदारी साहब की पार्टी रह गई है, उन्हीं के इर्द गिर्द घूमती है। अगर कुछ लोग थे भी तो वो छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं। अब मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने जो इस्तीफा दिया है, उसकी वजह क्या है और इससे पीपल्स पार्टी को, पीडीएम को कितना ज्यादा नुकसान होने वाला है, उस पर हम बात करेंगे। पहली चीज यह कि मुस्तफा नवाज खोखर साहब लिखते हैं, विल बी सबमिटिंग माय रेजिग्नेशन इन पर्सन टू चेयरमैन सेनेट टुमारो इंशाल्लाह। वो कहने जी कल मैं चेयरमैन सेनेट को इस्तीफा पेश कर दूंगा। और वजह वो ये कह रहे हैं जी, मेट a senior leader from the party today. He conveyed that the party leadership wasn't happy with my political positions and wanted my resignation from the Senate. I gladly agreed to resign. तो जनाब के एक सीनियर पार्टी का मेंबर मुझे मिला है पीपल्स पार्टी का, उसने बताया कि जी जो पार्टी लीडरशिप है वो तुमसे खुश नहीं है, क्योंकि तुमने जो पॉलिटिकल पोजीशन, जो सियासी पोजीशन तुमने ले ली है, और इसलिए वो चाहते हैं तुम रिजाइन कर दो। तो उस और मुस्तफा नवाज खोखर साहब कह रहे हैं जी मैंने खुशी से एग्री किया, ठीक है जी मैं रिजाइन करता हूँ। वो कहते हैं जी, एज अ पॉलिटिकल वर्कर आई चेरिश माई राइट टू एक्सप्रेस माई ओपिनियंस ऑन मैटर ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट, थैंकफुल टू द पार्टी लीडरशिप फॉर गिविंग मी द सेनेट सीट फ्रॉम सिंध, डिफरेंसेस असाइड इट्स बीन अ वंडरफुल जर्नी विद देम एंड विश देम द बेस्ट। और नेक तमन्नाओं का इजहार कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जी जो भी हुआ ठीक है, लेकिन मैं पार्टी के लिए अच्छी तमन्नाओं का इजहार कर रहा हूँ, बड़ा ज़बरदस्त रहा पीपल्स पार्टी के साथ वक्त। अच्छा जी, फिर इसके साथ साथ अगर उनकी कुछ ट्वीट्स पीछे देखें तो हमें नजर आता है कि वो एस्टैब्लिशमेंट पर बड़ी तनकीद कर रहे हैं, नजर आता है वो मौजूदा हुकूमत पर बड़ी तनकीद कर रहे हैं, महंगाई पर बड़ी तनकीद कर रहे हैं, कीमतों में जो इजाफा हो रहा है उस पर बड़ी तनकीद कर रहे हैं। और हाल ही में आजम स्वाति साहब के मामले पर भी उन्होंने शदीद तनकीद की कि ये कौन वीडियोस बनाता है, कौन इस तरह के काम करता है, कौन इस तरह के धंधे करता है, उस बारे में उन्होंने शदीद तनकीद की। फिर हवाला भी दिया कि सेनेट में भी कैमरे लगाए गए थे वोटिंग के दौरान, तब भी मैंने आवाज उठाई थी। तो ये बात मुसलसल कर रहे हैं मुस्तफा नवाज खोखर साहब, और लगता है कि जाहिर है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आजकल कुछ और बन चुकी है। वो नजरियात नहीं रहे जो किसी दौर में हुआ करते थे। तो अब मुस्तफा नवाज खोखर साहब जैसे लोगों का दिन ब दिन मुश्किल हो रहा था रहना, तो लिहाजा उन्होंने अब रेजिग्नेशन का कह दिया है। और अब आप देखें कि हत्ता के ये जो इमरान खान साहब पर हमला हुआ, इसको मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने कंडेम किया। और अब जिस तरह से पार्टी लीडरशिप शायद चाह रही थी कि उसको जो स्पिन दिया जाए कि जनाब ऐसा तो कोई हमला नहीं हुआ, वो इमरान खान उस तरह जख्मी नहीं हुए, वो बस इसके पीछे कुछ नहीं है, फलां है, ये है, वो है। तो इन्होंने तो खुद मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो को देखा हुआ है और उनके साथ जो कुछ हुआ देखा हुआ है। तो नजरियाती आदमी तो फिर इस तरह से बर्दाश्त नहीं कर पाता। तनकीद करते हैं, तहरीक इंसाफ के शदीद नाक़िद हैं, लेकिन यहाँ उनके लिए मुश्किल हो गया कि वो ये पोजीशन लें कि जनाब कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करें शायद आकर के जी ऐसी ड्रामा कर रहा है इमरान खान, ये कुछ नहीं हुआ, और उस तरह की तनकीद करें। और हत्ता कि उन्होंने तो वीडियो पर कहा कि ये जो सारी वीडियो आ गई मुलजिम की, यानी इससे पहले कि एफआईआर होती, इससे पहले कोई इन्वेस्टिगेशन होती, वीडियो ला कर दिखा दिया सारों को कि बस यही है, कुछ पीछे ना जाइए ना, और यानी इन्वेस्टिगेशन खराब करनी है आपने, केस खराब करना है। तो उस पर भी मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने बड़ी तनकीद की। फरतुल्लाह बाबर साहब, वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, हो सकता है अगली बारी उनकी हो, उनकी भी रीट्वीट्स कर रहे हैं। वो कहते हैं जी, कंट्री ऑन पाथ टू इम्प्लोजन ड्यू टू डेकेड्स ऑफ डायरेक्ट मिलिट्री रूल एंड अनअबैश्ड पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, ट्रुथ कमीशन एंड न्यू चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी नीडेड। यानी वो कह रहे हैं नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी चाहिए, और इसको इंडोर्स कर रहे हैं। यानी इस वक्त जो हुकूमतें चल रही हैं पीडीएम की, तो कहते हैं हमने जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था उसके मुताबिक हम चल रहे हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग। तो इसका मतलब है चाहे फरतुल्लाह बाबर हो, चाहे मुस्तफा नवाज खोखर, वो कह रहे हैं नहीं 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 नहीं, ये कोई चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर नहीं चला जा रहा, ये गेम कुछ और है। तो ये दोनों इस तरफ जा रहे हैं।
پھر کہتے ہیں جی COD must correct distorted civil military relations and distortions within the political parties. Truth Commission must name names. تو کہتے ہیں جی ایک ٹروتھ کمیشن بننا چاہیے. یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے یہ جو پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جو ڈسٹورشنز ہیں اس کے بارے میں ہونا چاہیے. یہ فرت اللہ بابر صاحب سینئر پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور ان کی ٹویٹ کو مصطفیٰ نواز نے ری ٹویٹ کیا. اس طرح سے آپ کو اور بہت سی مل جائیں گی جناب. کہیں وہ دوست مزاری کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے اس پر بھی وہ ری ٹویٹ کرتے ہیں. امداد علی سنورہ صاحب سینئر صحافی ہیں, ان کی ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا ہے کہ جی تحریک انصاف کو یہ انتقامی کارروائی روکنی چاہیے. اس طرح کی باتیں ہیں. ڈان کا ایڈیٹوریل انہوں نے لکھا کہ جس میں ڈان میں لکھا the system is imploding. یہ جو سسٹم ہے اس وقت PDM جس کے تحت چل رہی ہے, یہ جو حکومت جس سسٹم کے تحت چل رہی ہے یہ پھٹ رہا ہے, تباہ ہو رہا ہے. spectacularly collapsing, اور یہ بری طرح سے بکھر رہا ہے, کولیپس کر رہا ہے, ٹوٹ رہا ہے. اس چیز کو انہوں نے ری ٹویٹ کیا ہے, یہ جملے مصطفیٰ نواز کھوکھر کے. اور پھر کہتے ہیں اینڈ رائٹلی کالز فار another چارٹر آف ڈیموکریسی. اب یہ ڈان کے ایڈیٹوریل کو کوٹ کرتے کہہ رہے ہیں کہ باقی اب نئے چارٹر آف ڈیموکریسی کی, نئے میثاق جمہوریت کی ضرورت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک میں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سمجھ رہے ہیں کہ نہ تو صحیح جمہوریت ہے, نہ یہاں پر حالات ٹھیک ہیں, نہ یہاں سسٹم ٹھیک ہے. تو بھائی جو بندہ اس طرح صاف صاف بولنے لگ جائے گا پارٹی اس کو کہاں برداشت کرے گی؟ یہ وہ پارٹی تھوڑی ہے. تو اسی لیے ان سے کہا گیا کہ جناب استعفیٰ دیں اور جائیں. ایک وقت میں یہ ترجمان بھی ہوتے تھے بلاول بھٹو صاحب کے, یہ اتنے اہم آدمی تھے اور پنجاب سے ان کا تعلق ہے. تو اب ویسے پیپلز پارٹی پنجاب میں بالکل ختم ہو چکی ہے, خاتمہ ہو گیا ہے. وہ دیکھ رہی ہے نون لیگ کی طرف کہ اچھا پنجاب میں یہ کچھ کر دیں گے. نون لیگ پیپلز پارٹی مل کے خیبر پختونخوا میں فضل الرحمان صاحب کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہم مل کر ہی کچھ کر لیں گے. ان سے مل کر بھی کچھ نہیں بن رہا, اور جو کچھ لوگ رہ گئے تھے وہ بھی استعفے دے کر جا رہے ہیں. کبھی آپ نون لیگ کے سنتے ہیں فلان استعفیٰ دے دیا, فلان استعفیٰ دے دیا. اب یہ پیپلز پارٹی میں بھی یہ کام شروع ہو چکا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ اعظم سواتی صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے. اچھا, ایک اور ٹویٹ انہوں نے کی کہ جی یہ جو 44 ارب روپے کی سبسڈی دینی تھی یوٹیلیٹی سٹور پر سستی اشیاء لوگوں کو دینی ہے, وہ نہیں دی جا رہی اور ظاہر چیزیں مہنگی ہوگی. تو اس پر بھی مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے شدید تنقید کی. انہوں نے کہا کہ یہ تباہی ہے کہ یہاں جو عام آدمی ہے وہ اس وقت جو موجود سسٹم ہے اس میں اس پر ظلم ہو رہا ہے, وہ اس سے متاثر ہو رہا ہے اور اس کو کوئی ریلیف نہیں دیا جا رہا. یہ اب مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب جو ہیں یہ تنقید کرتے رہے ہیں, معیشت کے حوالے سے تنقید کرتے رہے. تو شاید اب سفر کا پیمانہ لبریز ہو رہا تھا. اسی طرح سے کچھ اور حوالوں سے, بلوچستان کے حوالے سے, وہاں کی ٹریجڈیز کے حوالے سے بھی انہوں نے ٹویٹس کی ہوئی ہیں. تو لگ رہا ہے کہ یہ جو ان کا پچھلے دنوں آپ دیکھیں اعظم سواتی صاحب کے حوالے سے جو ہوا, سراج الحق صاحب کو ری ٹویٹ کر دیا جماعت اسلامی کے رہنما کو کہ جی سینٹر اعظم سواتی کے ساتھ ہونے والا بدترین سلوک انتہائی شرمناک ہے. ان کی ویڈیو دیکھ کر دل سخت رنجیدہ ہے. چیئرمین سینٹ معاملے کی فوری تحقیقات کے لیے پارلیمنٹ کمیٹی بنائیں. چیف جسٹس حالیہ دنوں میں ہونے والے واقعات کا صوبہ نوٹس لیں, سچائی قوم کے سامنے آئے, ملزمان کو بڑی سزا ملے. اچھا, اور پھر نفیسہ شاہ صاحبہ نے بھی یہ کہا کہ جی اعظم سواتی کے ساتھ اور ان کی فیملی کے ساتھ جو ہوا بڑا غلط ہے, اس کو انہوں نے ری ٹویٹ کیا. لیکن جو خود مصطفیٰ نواز نے کیا وہ بڑا ہی یعنی سخت ٹویٹ تھا, اور لگتا ہے کہ وہ نہیں بھولا جا رہا تھا, جس کی وجہ سے انہوں نے یعنی لیڈرشپ نے کہا کہ جناب استعفیٰ دو. اور وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں, چونکہ ویڈیو ورنہ طویل ہو جائے گی. انہوں نے بہت سی اس طرح کی باتیں, فوکس ان کا بڑا رہا ہے اعظم سواتی صاحب اور یہ جو سسٹم موجودہ چل رہا ہے اس پر تنقید کرتے رہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جناب مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے کہا, یہ میں آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں, اعظم سواتی صاحب کا یہ کلپ چیئرمین سینٹ اور تمام پارلیمان کے منہ پر تمانچہ ہے. کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ ہماری انٹیلیجنس والے اس حد تک اب میں لفظ نہیں بولنا چاہ رہا کہ انٹیلیجنس والے اس قدر بغیرت ہو جائیں گے اور ہماری دینی معاشرتی اخلاقیات کی اس طرح دھجیاں بکھیر دیں گے, کسی کی عزت نفس محفوظ نہیں, خدا کی لعنت ہو ان لوگوں پر. تو یہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں اور اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے فون بھی کوئی آ گیا, تو میں نے اس کو کہا کہ جناب, جنہوں نے کہا جی ہم اس کے پیچھے نہیں ہیں, اس ویڈیو کے بنانے کے پیچھے نہیں ہے. تو میں نے کہا کہ جی آپ اعظم سواتی صاحب کو یہ بات کریں اور میں اپنے پارلیمنٹیرین کے ساتھ کھڑا ہوں, یعنی ساتھی کے ساتھ اعظم سواتی کے ساتھ کھڑا ہوں. تو جناب یہ پھر حال ہوتا ہے. اب آپ خود سمجھ آئیں کہ یہ جو سسٹم ہے یہ کس طرح چل رہا ہے, کون چلا رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. آپ مصطفیٰ نواز صاحب کے اگر ٹویٹس دیکھ لیں تو آپ کو کافی چیزوں کا اندازہ ہو جائے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.